हेलो गाइस, कैसे आप सब। मैं स्वाति आपके साथ। और चलिए आज हम रिएक्शन करने वाले हैं भाई रज़ा साकिब मुस्तफ़ाई जी का बयान है कि मुस्कुराहट का अंदाज हर टचिंग बयान है। ये बहुत इंटरेस्टिंग है। तो चलिए, मैंने नहीं सुना है, पहली बार सुन रही हूँ इनका बयान। तो चलिए देखते हैं। अच्छा, हुजूर के मुस्कुराने की कहानी शुरू हुई है तो तुम्हें एक ऐसी बात आज सुनाऊं हुजूर के मुस्कुराने की, तुम्हारा दिल भी हंसेगा। अल्लाह अकबर। आंखों से शायद मोहब्बत से आंसू भी आए, लेकिन दिल मुस्कुराएगा कि कितना करम है रसूलुल्लाह का। अल्लाह अकबर। इन होंठों की कहानी सुने। हजरत फजल बिन अब्बास कहते हैं कि जब हुजूर अलैहिस्सलाम को लाहद में उतारा तो मैं उन खुश नसीब लोगों में से हूं जिन्होंने हुजूर को लाहद में उतारा। कहते हैं जब मैंने कफन की तनियां खोली ना तो मैंने एक मंजर देखा कि हुजूर के लब जुम्बश में हैं। मुझे शौक और तजस्सुस पैदा हुआ कि इस मौके पे हुजूर क्या फरमा रहे हैं। तो कहते हैं कि मैं फादने तो उज़ुनी, मैंने अपने कानों को हुजूर के लबों के करीब कर दिया कि मैं सुनूं तो सही कि इस मौके पे हुजूर क्या फरमा रहे हैं। तो कहते हैं फादने तो उज़ुनी इन दहा फसमे तो वह यकूलो, मैंने हुजूर को ये कहते हुए सुना अल्लाह मग़फ़िर ले उम्मती, अल्लाह मेरी उम्मत की मग़फ़िरत फरमा दे। फ़अख़बरतुहुम लिहाज़ा, कहते हैं जो कब्र के आसपास किनारे पे खड़े थे मैंने ये बात वहाँ खड़े खड़े उनको बताई। फ़अख़बरतुहुम, मैंने उनको बताया, लिहाज़ा ये सारी बात, फ़अख़बरतुहुम बिहाज़ा, मैंने ये सारी बात उन्हें बताई। फ़तअज्जबू बिशफ़क़तिही अला उम्मतिही, तो सारे उम्मत पर हुजूर की शफकत से जो है वो ताज्जुब करने लगे कि इतना करीब नबी के सारी जिंदगी में पथरीले पत्थरों पे पेशानियां रख के हमारे लिए रोता रहा, और आज कब्र में भी हमारा दुख लेके जा रहा है। अल्लाह अकबर। आइए हुजूर के दांतों का जिक्र करें। अल्लाह अकबर। ये बात लोगों ने ये बात मशहूर की है कि उहद के मौके पे हुजूर के दंदान टूट गए थे। ऐसा नहीं हुआ। ये नहीं हो सकता कि अल्लाह अपने महबूब अलैहिस्सलाम के दांत जो है वो ना रहने दे, और ये हुस्न में कमी का बायस होता है कि दांत टूट जाएं। और फिर आगे कहानियां लोगों ने छेड़ी कि वैस करनी ने 32 के 32 तोड़ लिए और बहुत कुछ कहा। ये कोई ऐसी रिवायत नहीं है। ये हज़रत वैसे करने के हवाले से लोग बयान करते हैं, ये भी किसी मोतबर किताब में नहीं है। अच्छा, लेकिन हुजूर के दंदान के हल्के से कोने जो थे वो शहीद हुए थे, जिससे हुजूर के दांतों का हुस्न और बढ़ गया था। यानी दांत शहीद नहीं हुए थे, सारे दांत शहीद होने का मफहूम यह है कि दांतों के थोड़े से कोने जो हैं वो शहीद हुए थे, जिसकी वजह से जो है वो हुजूर का हुस्न और बढ़ गया। अच्छा, काफिर बड़े खुश हुए जब उन्हें पता चला ना कि उहद में हुजूर के दांत शहीद हो गए, और दांतों से उन्होंने यही मफहूम लिया कि शायद दांत ही निकल गए, तो वो बड़े खुश हो गए कि शायद अब हुजूर सोने ना लगे। अल्लाह अकबर। हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास कहते हैं कि वो हुजूर जब तशरीफ लाए ना उहद से, तो आका करीम अलैहिस्सलाम जो है वो मिंबर पर जलवा फिराज हुए, तो ये भी आ बैठे कि अब मंजर देखते हैं। तो कहते हैं जब मेरे महबूब ने खुतबा पढ़ा ना तो हुजूर के दांतों से ऐसा नूर निकला कि जिधर देखा नूर ही नूर छा गया, दांत नजर ही ना आए, नूर ही फैला हुआ। अब सुनिए हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास की बात। कहते हैं कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अफलज सनियतैन इज़ा तकल्लमा रोया कन्नूर यखरुजु मिन बैन सुनायाहु। कहते थोड़ा सा फासला था दांतों के दरमियान, और जब हुजूर बात करते थे नूर की किरणें छिन छिन के निकलती, माहौल के अंदर उजाले फैल गए। हजरत अली फरमाते हैं कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुराकुस सनाया, हुजूर के दांत चमकदार थे। हजरत इब्न अब्बास कहते हैं कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अफलज सनियतैन, हुजूर के दांत कुशादा थे। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हसन अस्सग़र, हुजूर के दांतों का जड़ाव बड़ा मजबूत था। अल्लाह अकबर। इमाम बोसीरी अलैहिर्रहमा को कौन नहीं जानता। ये वो शख्स हैं जिन्होंने सारी जिंदगी बादशाहों के कसीदे लिखे। जब वक्त आखिर आया, इमाम बोसीरी को फालिज का हमला हो गया। अब सारे शहनशाह छोड़ गए, जो नजराने दिया करते थे, अपने कसीदे लिखवाया करते थे, बंदा बेकार हो गया, छोड़ गए। इमाम बोसीरी चारपाई पे लग गए। एक दिन रात का मौका है, शाम गहरी हो गई। बोसीरी के दिल में ख्याल आया अब कोई पुरसाने हाल नहीं रहा, सारी जिंदगी शाहों के कसीदे लिखे, औखा वेला आया तो छोड़ गए। तो सोचा क्यों ना उसका कसीदा लिखूं जो शाहों का शाह है। अच्छा, कलम पकड़ा और हुजूर का कसीदा लिखा।
بوسیری قصیدہ لکھ کے سو گئے، مقدر جاگے حضور تشریف لائے، اور آقا کریم نے فرمایا بوسیری جو قصیدہ لکھا ہے سناؤ تو صحیح۔ امام بوسیری نے رات خواب میں وہ قصیدہ حضور کو سنایا، آقا کریم نے دست شفقت امام بوسیری پہ پھیرا، اور پھر حضرت امام بوسیری کو چادر عطا کی۔ قصیدہ بردہ کو قصیدہ بردہ اسی لیے کہتے ہیں کہ اس پر حضور نے چادر عطا کی تھی۔ اقبال بھی کہتا ہے اے بوسیری را ردا بخشندائی، مر بربت سلما مرا بخشندائی، اے بوسیری کو چادر دینے والے میری طرف بھی نظر کرم کیجیے۔ اللہ اکبر۔ اور ایک جگہ اقبال کہتے ہیں اے لوگوں میں تم سے اپنے شعروں کی داد نہیں مانگتا، تم نے مجھے کیا داد دینی ہے شعروں کی، میں اپنے شعروں کی داد گنبد خضرا کے مکی سے مانگتا۔ اللہ اکبر۔ تو حضور علیہ السلام نے چادر عطا کی، امام بوسیری اٹھے تو دیکھا چادر سراہنے پڑی ہوئی تھی اور پورا بدن سلامت ہے، بس فوراً غسل کیا، وضو تازہ کیا، اور پھر اٹھے اور چادر اپنے کندھوں پہ اڑی اور کہا کہ تہجد کی نماز جا کے مسجد میں پڑھتا ہوں۔ امام بوسیری بالکل تندرست ہیں، گزر رہے تھے، راستے میں ایک فقیر کھڑا تھا، دیکھ کے بوسیری کو کہنے لگے بوسیری رات والا قصیدہ تو سناؤ۔ بوسیری نے تجاہل عارفانہ کرتے ہوئے کون سا قصیدہ؟ کہا بھول گئے ہو، یہ چادر کہاں سے آئی ہے؟ جب رات تم نے سنایا تھا میں بھی پاس ہی تھا۔ امام بوسیری کا یہ قصیدہ پھر مقبول ہوا۔ مقبول کیوں نہ ہوا؟ حضور نے قبول کیا۔ اچھا فارسی کا کلام ہو آپ کو سمجھ نہ آ رہی ہو تو آپ اس کو نہیں سنیں گے، عربی کا کلام ہو سمجھ نہ آ رہی ہو آپ نہیں سنیں گے، انگلش کا کلام ہو سمجھ نہ آ رہی ہو آپ نہیں سنیں گے، لیکن یہ قصیدہ بردہ عربی میں ہے، پنجابی سننے والا ہو تو وہ بھی جھوم رہا ہے، عرب ہو وہ بھی جھوم رہا ہے، فارسی دان وہ بھی جھوم رہا ہے۔ یہ حضور کی بارگاہ میں مقبول ہوا ہے، اس لیے جو ہے اس کو قبول عام نصیب ہوا ہے۔ لیکن قصیدہ بردہ میں ایک شعر ایسا ہے جو قصیدہ بردہ کی جان ہے۔ حضرت مولا علی قاری نے لکھا ہے کہ بہت سارے بزرگوں نے خواب میں حضرت صدیق اکبر اور حضور کو دیکھا کہ آقا کریم حضرت صدیق اکبر کو کہہ رہے ہیں بوسیری والا وہ شعر تو سناؤ۔ وہ شعر کیا ہے سنیے۔ اللہ اکبر۔ وہ شعر ہے، حضرت امام بوسیری کہتے ہیں کأنما اللؤلؤ المکنون فی صدف من معدن منطق منہ ومتبسم۔ حضور آپ کے منہ میں مبارک دانت ایسے ہیں، آپ کے منہ مبارک میں مبارک دانت ایسے ہیں جس طرح سیپ کے اندر قیمتی موتی ہوں۔ اللہ اکبر۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں ما رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مستجمعا ضاحکا قط حتی ارى لہواتہ انما کان یتبسم۔ کہتے حضور کبھی اتنا مسکرائے نہیں کہ حضور علیہ السلام کے حلق میں لٹکتا ہوا وہ گوشت کا حصہ نظر آئے، بلکہ حضور تبسم ہی فرمایا کرتے تھے، اور آقا کریم علیہ السلام کے مبارک دانت تبسم سے جو ہے بارہا صحابہ نے دیکھے ہیں۔ حضور کے دانت تو سونے ہیں ہی۔ آقا کریم کی خدمت میں ایک صحابی ہے حضرت نابغہ جادی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عرض کرنے لگا حضور اگر اجازت ہو تو میں آپ کی نعت نہ پڑھوں؟ حضور نے فرمایا پڑھو۔ اس نے ایک شعر پڑھا، 2 پڑھے، 5 پڑھے، 10 پڑھے، 20 پڑھے، 50 پڑھے، 100 پڑھے، 200 اشعار پڑھ دیے۔ حضور اتنے خوش ہوئے، فرمایا لا یفدد اللہ فاکا، اللہ تیرے منہ کی مہر نہ توڑے، اللہ تیرے منہ کی مہر۔ حضرت قرظ بن اسامہ کہتے ہیں کہ میں نے 80 سال کی عمر میں حضرت نابغہ جادی کی زیارت کی ہے، ان کے دانت اولوں کی طرح چمک رہے تھے۔ اللہ اکبر۔ وہ کمال حسن دانتوں کا جس کی ضو سے ملے راستے دور کے، جس کی ضو سے ملے راستے دور کے، دن پھرے بخت شب ہائے مہجور کے، جن سے برسیں گوہر حسن مستور کے، جن کے گچھے سے لچھے جڑے نور کے۔ یہ بہت ہی اچھا بیان تھا ان کا، اور اللہ حضور کی مسکراہٹ کا کیا انداز ہے، یہ بہت ہی انٹرسٹنگ ٹاپک تھا۔ تو ان کی مسکراہٹ جو ہے تو جیسے مانو سیپ میں سے موتی نکالنے کی جیسے۔ تو یہ ویڈیو بہت ہی اچھا تھا، اور میں نے ان کا ویڈیو یہ دوسرا ویڈیو ہوگا شاید، بہت ہی اچھا تھا اور بہت انٹرسٹنگ تھا۔ آپ کو یہ ویڈیو کیسا لگا مجھے کمنٹ کر کے ضرور بتانا، مجھے تو بہت اچھا لگا ہے۔ تو میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کرنا۔ تو ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں۔